दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। सदर और वज़ीर आज़म ने कहा है कि पाक फ़ज़ाइया ने मुल्क की फ़ज़ाई हुदूद के दिफा और कौमी खुद मुख्तारी कायम रखने में हमेशा अहम किरदार अदा किया है। वज़ीर आज़म ने सैलाब ज़दा इलाकों में ज़्यादा तेज़ और मौसर इमदादी कार्रवाइयों पर जोर दिया है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में दरगाह हज़रत बल पर अशोका अलामत की तनसीब के खिलाफ शदीद एहतजाजी मुज़ाहिरे हुए हैं। गज़ा शहर में इस्राइली फ़ौज ने अपने मुसलसल हमलों में 17 अफराद को शहीद कर दिया है। मुमताज़ मुसन्निफ, ड्रामा निगार और ब्रॉडकास्टर अशफाक अहमद की आज 21वीं बरसी मनाई जा रही है। मुल्की T20 क्रिकेट सीरीज का फाइनल आज शारजा में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाक फ़ज़ाइया ने मुल्क की फ़ज़ाई हुदूद और कौमी खुद मुख्तारी बरकरार रखने में हमेशा अहम किरदार अदा किया है। सदर आसिफ अली जरदारी ने आज यौम फ़ज़ाइया के मौके पर अपने पैगाम में 1965 की जंग के दौरान पाक फ़ज़ाइया की बहादुरी और कुर्बानियों की तारीफ करते हुए उसे ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। उन्होंने कहा कि ये दिन हमें माजी की शानदार फतूहात की याद दिलाता है और इस दिन पाक फ़ज़ाइया की खिदमत और लगन के कौमी जज्बे और अज़्म का इजहार भी होता है। सदर ने कहा कि आज जब हम यौम फ़ज़ाइया मना रहे हैं तो मेरा दिल शोहदा और गाजियों के लिए गहरे एहतराम के जज्बे से सरशार है, जिनके अज़्म हौसले और कुर्बानियों ने हमेशा कौम को तहरीक दी। उन्होंने कहा कि जंग सितंबर में हमारे फ़ज़ाई हीरोज़ ने मुश्किलात के बावजूद आज़म, शुजात और दलेरी की गैर मामूली दास्तान रकम की। सदर ने कहा कि 1965 की जंग हो या हालिया मार्का हक बुनियानुम मरसूस, हमारे फ़ज़ाई जंगजुओं ने हमेशा हर चैलेंज का पामर्दी से मुकाबला किया, दुश्मन को फैसला कुन जवाब दिया और कौम का सर फख्र से बुलंद किया। उन्होंने कहा कि दुनिया ने पाक फ़ज़ाइया की आला पेशा वराना महारत का मुशाहिदा किया और मुझे पुख्ता यकीन है कि उसकी जदीद सलाहियतें पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती की मजबूत ज़मानत हैं। सदर आसिफ अली जरदारी ने उम्मीद जाहिर की कि पाक फ़ज़ाइया इसी अज़्म और जज्बे के साथ अपनी फ़ज़ाई हुदूद और खुद मुख्तारी का दिफा जारी रखेगी, जिसका उसने हमेशा मुज़ाहरा किया है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में गुज़िश्ता दहाइयों में फ़ज़ाई जंगों के दौरान पेशा वराना महारत और भरपूर ताकत का मुज़ाहरा करने पर पाक फ़ज़ाइया की तारीफ की। उन्होंने कहा कि पाक फ़ज़ाइया ने मुसल्लह अफ़वाज के साथ मिलकर मार्का हक में फैसला कुन किरदार अदा किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि यह दिन मनाने का मकसद नौजवान नस्ल को कौम की हिफाजत के लिए फ़ज़ाइया की लगन, अज़्म और बहादुरी की याद दिलाना है। पाक फ़ज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने आज इस्लामाबाद में यौम शोहदा की मरकजी तक़रीब से खिताब करते हुए पाक फ़ज़ाइया के अज़्म और ताकत के तौर पर मार्का हक के ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में फ़ज़ाइया की फतह को उजागर किया। उन्होंने पाक फ़ज़ाइया के जानबाजों की कुर्बानियों को खिराज अक़ीदत पेश करते हुए उसके अज़्म, हौसले और पेशा वराना सलाहियतों से भरपूर तारीख को सराहा। पाक फ़ज़ाइया के सरबराह ने मौजूदा सिक्योरिटी चैलेंजेस के पेश नज़र खला, साइबर जंगों और मकामी सतह पर दिफाई पैदावार के उभरते हुए शोबों में मजीद आगे बढ़ने के लिए पाक फ़ज़ाइया के अज़्म का इआदा किया। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर ने मक़बूज़ा जम्मू कश्मीर के अवाम से यकजहती का इजहार भी किया। बाद में उन्होंने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए और शहीद हीरोज़ के लिए फातिहा ख़्वानी की। पाक फ़ज़ाइया आज मुल्क भर में अपने तमाम बेसिस पर यौम शोहदा मना रही है। दिन का आगाज 1965 और 1971 की जंगों के शोहदा के लिए खुसूसी दुआओं और कुरान ख़ानी से हुआ। इस मौके पर उन तमाम लोगों को भी खिराज अक़ीदत पेश किया गया जिन्होंने क़याम पाकिस्तान से अब तक अपने फ़र्ज की अदायगी के दौरान अजीम कुर्बानियां दी।
یوم دفاع و شہدا کے موقع پر پاک فضائیہ نے شاہین کے عنوان سے نیا ملی نغمہ جاری کیا ہے۔ یہ نغمہ معروف گلوکار شجاع حیدر نے گایا ہے اور اس میں فضائی سرحدوں کی محافظ پاک فضائیہ کی مہارت اور اعلیٰ استعداد کار کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا ہے۔ نغمے کا آغاز لہو گرما دینے والے الفاظ غازی کے تیرے پراسرار بندے سے ہوتا ہے۔ نغمے میں آسمانوں کی نگہبان پاک فضائیہ کے جرأت مندانہ کردار اور لگن کو اجاگر کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں زیادہ تیز اور مؤثر امدادی کارروائیوں پر زور دیا ہے اور کہا ہے کہ متاثرین کو بروقت امداد دی جائے۔ انہوں نے آج ایک بیان میں وفاق اور صوبائی حکومتوں کے درمیان بہتر رابطے اور تعاون کی ضرورت پر زور دیا تاکہ زیادہ منظم اور مؤثر رد عمل کو یقینی بنایا جا سکے۔ عالمی سطح پر زہریلی گیسوں کے اخراج میں پاکستان کا حصہ برائے نام ہونے کے باوجود ماحولیاتی تبدیلی کے باعث درپیش خطرات کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت اس حوالے سے جامع حکمت عملی پر کام کر رہی ہے اور صوبوں کے ساتھ مل کر منصوبہ بندی کر رہی ہے تاکہ موسمیاتی تبدیلی کے باعث زیادہ خطرے سے دوچار علاقوں کا تحفظ کیا جا سکے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ملک بھر میں پیشگی اطلاع کا نظام مزید مستحکم کرنے، موسمیاتی تبدیلیوں سے ہم آہنگ بنیادی ڈھانچے میں اضافے اور امدادی کارروائیوں کو بہتر بنانے کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ شہباز شریف نے جلال پور پیروالا میں امدادی کارروائی کے دوران ایک کشتی الٹنے کے واقعے میں انسانی جانوں کے نقصان پر گہرے دکھ کا اظہار کیا۔ انہوں نے غمزدہ خاندانوں سے دلی تعزیت اور جاں بحق افراد کے لیے دعا کی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے ملکی مصنوعات کے تحفظ کے لیے درآمدی اشیاء پر ٹیکسوں کے ترمیمی بل مجریہ 2025 کی منظوری دے دی ہے۔ بل کی منظوری کے بعد ڈیوٹیز 1 جولائی 2020 سے مؤثر ہوں گی۔ بل قومی اسمبلی اور سینٹ سے منظور ہونے کے بعد صدر کو بھیجا گیا تھا۔ چینی گرانٹ سے چلنے والے منصوبوں پر اینٹی ڈمپنگ ڈیوٹیز لاگو ہونے پر قانونی وضاحت کے لیے یہ بل منظور کیا گیا۔ اکتوبر 2022 میں گوادر منصوبوں کے پیش رفت اجلاس میں اس ترمیم کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں درگاہ حضرت بل پر جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ مقدس رکھے گئے ہیں، اشوک چکر والی تختی نصب کرنے کے خلاف شدید احتجاجی مظاہرے ہوئے ہیں۔ قابض حکام کے اس توہین آمیز اقدام نے لوگوں میں شدید غم و غصے کو جنم دیا، جنہوں نے اسے بت پرستی سے منع کرنے والے اسلامی اصولوں کے منافی قرار دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق یہ واقعہ جمعے کو پیش آیا، جس کے فوری بعد لوگوں نے اس کے خلاف شدید احتجاجی مظاہرے کیے۔ غزہ شہر میں اسرائیلی فوج کے مسلسل حملوں میں مزید 17 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ حملوں میں ایک اسکول، گھر اور نقل مکانی کرنے والے شہریوں کے خیموں کو نشانہ بنایا گیا۔ مقامی محکمہ صحت حکام کے مطابق اکتوبر 2023 سے اب تک اسرائیلی حملوں میں 64,368 فلسطینی شہید اور 1,62,300 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ معروف مصنف، ڈرامہ نگار اور براڈ کاسٹر اشفاق احمد کی آج 21ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ اشفاق احمد نے کئی ٹی وی ڈرامے تحریر کیے اور ریڈیو پاکستان کے مشہور پروگرام تلقین شاہ کی میزبانی کی۔ انہیں صدارتی تمغہ حسن کارکردگی اور ستارہ امتیاز کے اعزازات دیے گئے۔ اشفاق احمد 2004 میں آج کے روز لاہور میں انتقال کر گئے۔ ریڈیو پاکستان خبروں کے اس بلیٹن کے فوراً بعد اپنے قومی نشریاتی رابطے پر اشفاق احمد کی برسی کے سلسلے میں ایک خصوصی فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ اس کے فوراً بعد معروف مصنف ڈاکٹر وزیر آغا کی برسی کے حوالے سے بھی ایک اور فیچر پروگرام نشر کیا جائے گا۔ اور اب کرکٹ۔ 7 کی T20 کرکٹ سیریز کا فائنل آج شارجہ میں پاکستان اور افغانستان کے درمیان کھیلا جائے گا۔ میچ رات 8 بجے شروع ہوگا۔ خیبر پختونخوا کے ہنگامی امدادی ادارے نے صوبے کے بیشتر علاقوں میں آج سے منگل تک طوفانی ہواؤں اور شدید بارشوں کا انتباہ جاری کیا ہے۔ ادارے نے متعلقہ محکموں کو ہدایت کی ہے کہ مٹی کے تودے گرنے سے سڑکیں بند ہونے کی صورت میں ان کی بحالی کے لیے چوکس رہیں۔ سیاحوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ عرصے کے دوران صوبے کے پہاڑی علاقوں میں جانے سے گریز کریں۔
PDMA का कंट्रोल रूम दिन रात काम कर रहा है और किसी हंगामी सूरत-ए-हाल में फोन नंबर 1700 पर राब्ता किया जा सकता है। और अब मौसम। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान सिंध और पंजाब के बाज़ मकामात पर आंधी और बारिश और कहीं कहीं शदीद बारिश का इम्कान है। कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा और शिमाल मशरक़ी बलूचिस्तान में भी कहीं कहीं तेज हवाएं चलने और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि मुल्क के दूसरे हिस्सों में मौसम गर्म खुश्क रहेगा। आज रिकॉर्ड किया गया बास अहम शहरों का दर्जा हरारत: इस्लामाबाद 26 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर 30, कराची 32, पेशावर 33, कोयटा और मुजफ्फराबाद 31, गिलगित 35, मरी 16, श्रीनगर 23, जम्मू 29 और लेह में 12 डिग्री सेंटीग्रेड। इसके साथ ही खबरें खत्म हुई। मजीद खबरों और तरजीहों के लिए हमारी वेबसाइट है radio.gov.pk और फेसबुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज ऑफिशियल पर बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाजा कीजिए।